रहीम। तमाम अहलियान इस्लाम को रमज़ान का पहला रोज़ा आज है, मुबारक हो। जिन्होंने रखा है अल्लाह कबूल फरमाए, जो नहीं रख सके अल्लाह उन्हें रखने की तौफीक दे। आज फ्री अमलियात पे एक बहुत ही अहम मौजू, बहुत ही अहम टॉपिक जो हर घर की ज़रूरत है, हर फ़र्द की ज़रूरत है, उसके लिए बहुत ही बेहतरीन अमल बताया जाएगा आपको। आप अल्लाह पर यकीन रखकर इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आपको इसका फ़ायदा नज़र आएगा। क्योंकि हर घर में आज परेशानियां हैं, कुछ ना कुछ लोगों की मुखालफत बहुत ज़्यादा है। कोई किसी की तरक्की देखना पसंद नहीं करता, हर बंदा दूसरे से हसद करता है, हर बंदा दूसरे की ऊंचाई देखना गवारा नहीं करता, तो वो कुछ न कुछ हरकतें करता रहता है। तो हम अपने आने वाली नस्लों की हिफाजत के लिए, आने वाले घर में पैदा होने वाले नौमौलूद बच्चे, उनकी ताहयात, एक ऐसी हिफाजत जो अल्लाह पाक के कलाम पाक से है। तो इंशाअल्लाह पीर साहब ये अमल आपको बताएंगे, आपने ये अमल करना है। इंशाअल्लाह इस अमल का आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, आपके बच्चों को ज़रूर फ़ायदा होगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। तो नाज़रीन, जिस तरह अल्लामा अब्दुर्रहमान फ़ारूक़ी साहब ने वज़ाहत की है कि आज का जो अमल है वो आपको बताया जाएगा। नौमौलूद जो कि छोटे बच्चे पैदा होते ही बच्चे होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं बिल्कुल, उनके लिए हिसार, उनके हिफाजती इक़दामात रूहानी तौर पे वो आज आपको हम बताएंगे। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। तो नाज़रीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें। नाज़रीन, चलते हैं अमल की तरफ। अमल ये है कि बच्चा पैदा होने से पहले आपने ऐसा करना है कि काले रंग का धागा ले लेना है और बाप के कद के बराबर आपने उस काले रंग के धागे को 11 टुकड़े करने हैं। यानी कि नापना है, वो सर से लेकर पाँव तक एक टुकड़ा करना है। ऐसे 11 टुकड़े आपने काले धागे के करने हैं। काले धागे के जब 11 टुकड़े हो जाएं, उसके बाद अगर आप ख़ुद पढ़े हुए हैं कुरान पाक, कुरान मजीद आपको आता है, तो आपने सूरत तारिक वस्समाई वत्तारिक, ये जो सूरत है कुरान पाक के आखिरी सिपारे में है, ये सूरत आप लोगों ने 41 मरतबा आपने पढ़नी है। पढ़नी इस तरतीब से है, ये जो 11 धागे हैं आपने इन 11 धागों को आपस के अंदर मिला लेना है, ऐसे मिला लेना है, ठीक है, सबको साथ कर लेना है। और आपने पहली गिरा लगानी है। पहली गिरा जब लगानी है तो आपने बिल्कुल सख्त नहीं कर देना गिरा को, बल्कि वक्फ़ा छोड़ना है। जिस तरह माचिस की तीली होती है, इतना जो आपने है वक्फ़ा छोड़ना है। बिल्कुल सख्त मजबूती से आपने गिरा नहीं लगानी, वक्फ़ा छोड़ना है। इसी तरह आपने पहली गिरा पर आपने वस्समाई वत्तारिक जब सूरत पढ़ें, ठीक है, ये सूरत पढ़ने के बाद आपने गिरा पर फूंक मारनी है और उस गिरा को आपने बंद कर देना है, बिल्कुल नप देना है, यानी घुट देना है, बिल्कुल मजबूत कर देना है, ऐसे, ठीक है। तो वक्फ़ा ख़त्म कर देना है आपने, जो आपने गिरा के अंदर रखा था। तो नाज़रीन, इसी तरह दूसरी गिरा लगानी है, उसका भी आपने ऐसे ही करना है, यानी कि वक्फ़ा छोड़ना है। वक्फ़ा छोड़ने के बाद आपने सूरत पढ़नी है वस्समाई वत्तारिक। ये पढ़ने के बाद आपने फूंक मारनी है उस गिरा पर। फूंक मारने के बाद आपने उस गिरा को फिर नाप देना है सख्ती से, यानी कि बिल्कुल गिरा लगा देनी है। इसी तरह आपने 41 गिरा इस धागे पर लगानी है, जो कि बच्चा पैदा होने वाला हो या बच्ची पैदा होने वाली हो, उसके बाप या उसकी माँ के, बाप ही बेहतर रहेगा, बाप के कद के बराबर आपने 11 धागे लेने हैं, उसको इस तरह आपने गिरा लगानी है। 41 गिरे लगानी है और 41 मरतबा आपने सूरत तारिक पढ़नी है और फूंक मारनी है। तो नाज़रीन, आप अगर ये अमल ख़ुद कर सकते हैं तो ख़ुद करें। अगर आप ख़ुद नहीं कर सकते तो महल्ले की मस्जिद में कारी साहब होंगे, इमाम मस्जिद होंगे, आप उनसे भी जाकर ये अमल करवा सकते हैं। तरतीब का तो आपको पता होगा, कारी साहब को समझा दें, कारी साहब ये ऐसा ऐसे इस तरह अमल कर दें हमें,
تو کر دیں گے۔ اگر آپ خود کر سکتے ہیں تو خود کریں، بچے کی ماں کر سکتی ہے تو ماں کرے، کوئی باپ کر سکتا ہے، بھائی کر سکتا ہے، کوئی بھی کر سکتا ہے، کر سکتے ہیں، اجازت عام ہے۔ تو ناظرین، آپ نے جب یہ گرے لگا لینی ہے دھاگے کو، آپ نے بالکل 41 گرے لگا لینی ہے، 41 مرتبہ سورت بھی پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو اس دھاگے کو اکٹھا کر لینا ہے۔ اکٹھا کرنے کا بعد آپ نے چھوٹا سا کپڑا لینا ہے سبز رنگ کا، اس کپڑے کے اندر آپ نے اس دھاگے کو بند کر لینا ہے۔ کپڑے کے اندر بند کرنے کے بعد آپ نے موم جمع کر لینا ہے۔ موم جمع کرنے کے بعد، موم جمع اس طرح کرنا ہے کہ گیلا نہ ہو، بھیگے نہ پانی کے اندر، تو آپ نے اس طرح مضبوطی سے جو ہے نا موم جمع کر لینا ہے۔ موم جمع کرنے کے بعد آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ اس کو چمڑے کے اندر، ریگزین کے چمڑے کے اندر آپ نے، نئے چمڑے کے اندر آپ نے مڑوا لینا ہے۔ مڑوانے کے بعد آپ نے رکھ لینا ہے اور کالی ڈوری اس کے اندر پا لینی ہے۔ جب بچہ پیدا ہو آپ نے بچے کے گلے کے اندر پہن لینا ہے۔ بچہ پیدا ہو، بچی پیدا ہو تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے تا حیات تک اس بچے کی حفاظت ہوتی رہے گی۔ کوئی اس کو جنات اثر نہیں کریں گے، کوئی جادو اثر نہیں کرے گا، کوئی نظر، اللہ کے حکم سے آپ کا بچہ جو ہو یا بچی ہوگی یہ حفاظت سے رہے گی۔ ہاں اگر آپ کا بچہ یا بچی پیدا ہو گئی ہے اس کے بعد بھی آپ کر سکتے ہیں، 41 دن کے اندر بھی آپ یہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ عمل آپ کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ یہ عمل صدقہ جاریہ ہے اور یہ اس عمل کی اجازت عام ہے، کوئی بھی اس عمل کو کر سکتا ہے۔ اور اس عمل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آنے والی نسلیں جو ہیں ان چیزوں سے بچ جائیں، تاکہ نقصانات سے بچیں، اثرات سے بچیں، شیطانوں کے شر سے بچیں، بری نظروں سے بچیں، بد نظروں سے بچیں اور حاسدوں کے حسد سے بچیں۔ آپ نے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے شیئر کرنا ہے۔ میں آپ کو یہ عمل بتا رہا ہوں تو علامہ صاحب کے کہنے پر بتا رہا ہوں، انہوں نے ہی اس بات کی کہا ہے، انہوں نے ہی کہا ہے کہ اس عمل کو آپ شیئر کریں تاکہ لوگوں کا فائدہ ہو، لوگ ہمیں دعائیں دیں گے، ٹھیک ہے۔ علامہ صاحب کے کہنے پر یہ عمل میں آپ کو دے رہا ہوں۔ یہ عمل بہت ہی قیمتی عمل ہے اور آپ جتنا ہو سکے اس کو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جتنا آپ شیئر کریں گے، لوگ عمل کریں گے، آپ کو بھی دعائیں ملیں گی، ہمیں بھی دعائیں ملیں گی اور علامہ عبدالرحمن فاروقی صاحب کو بھی دعائیں ملیں گی۔ تو دعاؤں میں یاد رکھنا ناظرین، چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، لائک بھی کر دیں ویڈیو کو اور شیئر بھی کر دیں۔ اچھا، تو علامہ صاحب فرما رہے ہیں کہ کوئی علامہ صاحب میرے ساتھ ہی ہوتے ہیں تو کالیں زیادہ آتی ہیں، بہت زیادہ کالیں آتی ہیں، تو روزہ بھی ہوتا ہے، تراویحیں بھی ہم نے پڑھانی ہوتی ہیں، ہم خود پڑھاتے ہیں ماشاءاللہ، حافظ قرآن ہے، علامہ صاحب حافظ قرآن ہے، ہم خود تراویحیں پڑھاتے ہیں، روزہ ہوتا ہے تو کالیں پہ کالیں آتی ہیں، کالیں پہ کالیں۔ تو کوشش کریں کہ رمضان کے اندر بالکل کالیں نہ کریں، آپ کی مہربانی ہوگی، آپ ہم پر ہمارا احساس کریں، ہم آپ کا احساس کرتے ہیں، آپ بھی ہمارا احساس کریں۔ اور اگر کوئی کام ہو تو آپ واٹس ایپ پہ کریں، واٹس ایپ پہ میسج کر دیا کریں، ہم آپ کو جواب دے دیا کریں گے، جواب مل جایا کرے گا آپ کو، یہ نہیں کہ جواب نہیں ملے، جواب مل جایا کرے گا۔